बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नवी सती और बात करेंगे जनाब आज की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो आप तक रखते हैं। एक तो आपने देखा कि आज जो है वो आईनी बेंच के सामने आर्मी चीफ और बाकी जो सर्विसेज जो है वो चीफ्स हैं उनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसीक के हवाले से उसके ख़िलाफ़ समात जो है वो जो दरख्वास्त है वो समात के लिए मुकर्रर की गई है। और वो कब होगी उस पर डिटेल में बात करते हैं। इसके साथ साथ आपको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान भर में जो स्मोक की सूरत हाल है उसमें पंजाब स्पेशली अगर हम बात करें लाहौर की और मुल्तान में, वहाँ पर हेल्थ इमरजेंसी भी नाफिज कर दी गई है। और इसके साथ साथ जो है वो स्कूल्स इंटर तक जो है वो कॉलेज बंद है। और अब टाइम बाकायदा तौर पर शेड्यूल वो भी आपके सामने रखते हैं कि 4 बजे तक रेस्टोरेंट का टाइम दिया गया और 8 बजे तक हर तरह की मार्केटें बंद करने की बात की गई है। और इवन शादी हाल्स और बाकी जो चीज़ें हैं कंस्ट्रक्शन में मुकम्मल तौर पर पाबंदी लगा दी गई है। अच्छा जी, फिर इसी तरह जो वीपीएन है, आप अंदाज़ा करें कि पहले वीपीएन इस्तेमाल क्यों होते हैं। आज वो कह रहे हैं जी ये गैर कानूनी वीपीएन इस्तेमाल हो रहे हैं, इससे फ्रॉड बढ़ रहा है, इससे जो है वो इलीगल या आप कह सकते हैं कि इस तरह का मवाद देख देख रही है पाकिस्तानी कौम। इसमें इस लेवल तक लेके आने में कौन ज़िम्मेदार है? तो ये भी गवर्नमेंट है। वीपीएन को उस वक़्त इस्तेमाल किया जाता है जब आप लीगल चीज़ों पर पाबंदी लगाते हैं। आप ये पाबंदी लगाई आपने कि कभी फेसबुक या जो आपका इंटरनेट है उसको डाउन कर लेते हैं, साइट्स पे आप जा नहीं सकते, क्योंकि खौफ यही है कि जो राय आज़ादी जो है वो राय है उसका जो है वो भरपूर इस्तेमाल ना हो सके। तो ज़ाहिर है उसके फिर अगेंस्ट नौजवान जो हैं, अगर 14 करोड़ मोबाइल हैं इनके पास, इंटरनेट भी है, तो वो फिर क्या करेंगे? तो ये हुकूमत सोचती नहीं है, लेकिन अब कह रहे हैं जी वीपीएन भी बंद करेंगे। तो इसका कोई और हल निकल आएगा, लेकिन ये सारी सूरत हाल में हर तरफ से हुकूमत जो है वो कोशिश कर रही है कि किसी न किसी तरीके से हम जो है सोशल मीडिया को कंट्रोल कर सकें। तो क्या इसमें कामयाब हो सकती है? इस पे हम बात करेंगे। अच्छा, खान ने पूरा मुल्क बंद करने की बात जब से की है, तकरीबन अब 8-9 दिन रह गए हैं। हुकूमत जो है वो हुकूमत का प्लान जो है कि जुमे के दिन, क्योंकि कराची और जो बलूचिस्तान है, बलूचिस्तान में इंटरनेट ऑलरेडी जो है वो डाउन कर दिया गया। अब ये कहा जा रहा है कि जो सिंध है और बलूचिस्तान है, दूर दराज की जो एरियाज़ है, वहाँ जुमे के बाद से तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो निकलना शुरू कर देंगे। और अगले ही हफ्ते बहुत से लोगों को कहा गया है कि जो लीडर्स हैं, एमपीएस एमएनएज हैं, उनको कहा गया कि पहले ही आप आके केपीके में दाखिल हो जाएं। इसी तरह जो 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 कश्मीर से हैं लोग हैं, जो सिंध से हैं, जो बलूचिस्तान से हैं, वो कहाँ कहाँ पे आके स्टेशन रहेंगे। और जो लॉन्ग मार्च होगा उसकी बात करेंगे। अच्छा जी, फिर इसके साथ साथ जो है वो चेयरमैन, आपने देखा होगा नैब ने जो किया है आज उसमें, फैसल जो है, एडवोकेट फैसल जो कि इमरान खान के वकील हैं, आज उन्होंने बड़ी कम्प्रिहेंसिव गुफ्तगू की, जो इमरान खान ने सहाफ़ियों से भी गुफ्तगू की कि नैब ने नैब ने ये तस्लीम कर लिया है कि जनाब कि मिस ट्रायल किया है नैब ने। ठीक है। अब इसी से अंदाज़ा करें कि हमारे जो हुकूमत है, हमारी जो रियासत है, वो एक साबिक प्राइम मिनिस्टर और उसकी वाइफ को 1 साल तक अंदर रखने के बाद एक इदारा उठ के कहता है जो कि आवाम के टैक्स से पैसे से बना गया है, जिसको जिस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है वो आपको सबको पता है। और इस वक्त तो चेयरमैन कौन है नैब का, ये भी सबको पता है कि वो आर्मी से उनका ताल्लुक है। और ये कह देना कि मिस ट्रायल हुआ है, दोबारा से हमारे पास भेजा जाए, तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये एक बहुत बड़ी नाकामी और क्लियरली नज़र आ रहा है कि ये सारे मनगढ़ंत केस बनाए गए थे और अब उनकी रुकना बहुत मुश्किल है। अब बजाय इसके कि चेयरमैन नैब को अब डिमांड की जा रही है कि उनको इस्तीफ़ा देना चाहिए और जितना इस पे खर्चा हुआ वो उनसे लेना चाहिए, बजाय इसके कि आवाम का पैसा जो है वो आप इन पे लगाए। लेकिन क्योंकि जिस तरीके से आपको पता है पाकिस्तान में इंसाफ मिल रहा है और नीचे से पूरी दुनिया में तीसरे नंबर पे हमारी अदालतें हैं, और पर्क्स लेने में मेरे ख्याल से दुनिया की नंबर 1 अदालतें बन चुकी हैं, जिसमें 6.5 लाख के करीब, 3.5 से 6.5 लाख के करीब सिर्फ हाउस रेंट मिलता है जिन जिन जजेस को। फिर भी इंसाफ क्या है वो आपके सामने है। अच्छा जी, अब एक तो ये है कि जो इमरान खान ने मुल्क पर बंद करने का किया, उसमें वो उन्होंने कहा जी 4-5 बड़े मेन एजेंडे। एक तो 26 तरमीम को दोबारा से रोल बैक किया जाए। इसके साथ साथ अवामी मैंडेट का दोबारा मिलना, जमहूरियत की बहाली और आइन की बहाली कि जनाब इस तक हम नहीं छोड़ेंगे। और जो गैर कानूनी तौर पर जिन लोगों को वह किया गया है, पकड़ा गया है, जो जेलों में डाले गए हैं, उनको भी जो है वो उनकी रिहाई तक हम नहीं छोड़ेंगे। अच्छा, अब पहले नंबर पे हम ज़रा बात कर लेते हैं कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत की है। अब ये कहा जा रहा है कि ये भी एक स्टंट है, इंगेज करना है अपना अदालतों को
اور اس لیے جو ہے نا یہ ایک ٹیکٹکس ہیں کہ انگیج کرنا ہے، بزی رکھنا ہے۔ اس میں جناب جو مدت کس نے کی ہے، یہ ہے جناب آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کے خلاف درخواست جو ہے وہ محمود اختر نقوی نے دائر کر رکھی ہے، اور اس میں کیونکہ ظاہر ہے وفاقی کابینہ نے سروسز چیفز کی مدت 5 سال کرنے کی منظوری دی تھی، اور پھر اس کے بعد وزیر اعظم نے اس کی اجلاس میں آرمی ایکٹ میں ترمیم کا بل جو ہے وہ پارلیمنٹ پیش کرنے کی بھی منظوری دی۔ پھر اس کے بعد یہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ قومی اسمبلی اور سینٹ سے بھی سروسز چیف کی مدت میں اضافے کا بل کثرت سے منظور کیا گیا۔ لیکن جو اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ نیشنل اسمبلی ہے، نیشنل اسمبلی میں یہ بچے کو پتہ ہے، بلکہ نون لیگ کے اپنے لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ وہاں پر جو فارم 47 سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں غیر آئینی طور پر، تو ظاہر ہے وہ غیر آئینی جو لوگ ہیں وہ انہوں نے غیر آئینی ترمیم 26ویں ترمیم غیر آئینی کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی ہوئی۔ پھر اس کے بعد جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے جتنے بھی قانون بنے ہیں وہ سارے غیر قانونی ہیں، غیر آئینی بھی ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ کب تک چیزیں چلتی ہیں۔ ذرا آپ کو پتہ ہے کہ لمبی دیر تک چیزیں نہیں چل سکتی، لیکن 7 رکنی آئینی بینچ جو ہے وہ 20 نومبر کو سماعت کرے گا آرمی چیف کی مدت کے حوالے سے جو درخواست دی گئی ہے۔ اچھا جی، دوسرا آ جاتے ہیں کہ عمران خان نے اس حوالے سے ایک تو یہ ہے کہ بڑی کمپریہنسو کمپین چل رہی ہے، سیاسی کمیٹی جو ہے وہ بنائی گئی ہے، اور سیاسی کمیٹی کو اپوزیشن کی جو دیگر باقی پارٹیز ہیں ان سے بھی رابطہ کرنے کی آج کہا جا رہا ہے کہ وہ رابطہ کیا جا رہا ہے، اور جو ورکرز ہیں ان کے لیے بھی کہا گیا ہے کہ وہ اپنا ساتھ ایک پوری چیک لسٹ دے دی گئی ہے کہ جناب وہ اپنا کمبل سے لے کے ڈرائی فروٹ سے لے کے جو ہے وہ کیا کیا لوازمات ساتھ لے کے آئیں گے۔ تو اٹ مینس کہ یہ پہلے اس طرح کی حکمت عملی سامنے نہیں آئی، تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ڈو اور ڈائی کی سچویشن ہوگی، اور یہ آخری جو ہے وہ مارکا ہوگا، اور یہ بہت بڑا جو ہے وہ جو مارچ ہوگا یہ بہت بڑا مارچ ہوگا۔ اب جو کیونکہ وزیر اعلیٰ کہا جا رہا ہے کہ آزاد جو ہیں کے پی کے ان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی وہ 2 دفعہ جس طریقے سے وہ غائب ہوئے، اب تیسری بار ان کے اوپر اس سے بھی زیادہ پریشر ہے، کیونکہ باقی تمام صوبوں سے لیڈرشپ کو کے پی کے بلا لیا گیا، اور ورکرز کو تاکہ جو ہے وہ انگیج رکھ سکیں، اور ان کو کہا گیا کہ آپ روزانہ کی بنیاد پر سوشل میڈیا کا استعمال کریں، ویڈیوز اپلوڈ کریں، لوگوں کو جو ہے وہ ریڈی رکھیں، تیار رکھیں، اور لوگوں کو نکالیں تاکہ جو ہے وہ 24 نومبر تک تمام لوگ اسلام آباد پہنچ سکیں۔ اب اس میں جو حکمت عملی سامنے آ رہی ہے، کوئی کہہ رہا ہے جی کہ وہ جمعے سے شروع کریں گے، کچھ ہفتے سے کریں گے، کچھ جو ہے نزدیک ترین لوگ جو ہے نا وہ سنڈے کو آئیں گے، تو یوں یہ صورتحال جو ہے وہ نظر آ رہی ہے کہ کیا ہوگا، لیکن کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے۔ لیکن جتنا بھی کچھ ہے، ایک اور چیز بڑی خوفناک آپ نے دیکھی ہوگی کہ جہاں کہیں بھی اب شریف فیملی سے اب یہ بات ہو رہی ہے، اب ان کے اپنے لوگ بھی یہ بات کرنا شروع ہو گئے ہیں، اور کہ جی جناب شریف فیملی کو جو ہے نا اب معافی مانگ لینی چاہیے قوم سے، اور خاموش ہو جانا چاہیے، بیٹھ جانا چاہیے۔ نواز شریف کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کو اس سے اسمبلی کا حصہ نہیں بننا چاہیے تھا، اس قدر استعمال نہیں ہونا چاہیے تھا، اور شاید ان کے جو گناہ ہیں ان کی جو ہے وہ ان کو سزا مل رہی ہے کہ جس طریقے سے جو ہے وہ ان کے خلاف جہاں کہیں بھی جاتے ہیں، اب ہر لحاظ سے وہ خصوصی طیارے تو نہیں کر سکتے، ہر جگہ پہ خصوصی ہوٹل میں بھی نہیں جا سکتے، کہیں بھی باہر جانے کے قابل نہیں رہے، کسی جگہ پہ وہ باہر نہیں جا سکتے، ایئرپورٹ پہ جائیں گے وہاں پہ ہوٹنگ ہوگی، کسی ریسٹورینٹ میں جائیں گے تو ہر جگہ پہ خصوصی طور پر ان کے لیے یا آن لائن آرڈرز کے لیے ایک الگ سے کہا جا رہا ہے، کسی نے مذاق کی کہ ان کے لیے آن لائن الگ سے ایک ایپ ہونی چاہیے، ان کے ہاسپٹل الگ ہونے چاہیے۔ مریم نواز نے جو ہے وہ کہہ دیا کہ جی وہ ان کا علاج جو ہے وہ صرف 2 ملکوں میں، اس کے بعد اب ظاہر ہے اس پر باتیں ہو رہی ہیں کہ مریم نواز جھوٹ بول رہی ہے، مریم کو پتہ نہیں ہے، مریم کے ڈاکٹر نے اس کو مس گائیڈ کیا، تو اینی ہو یہ وہ چیزیں ہیں جو بڑی خطرناک حد تک چل رہی ہیں، لیکن چیزیں یہ ہے کہ ابھی بھی ملک چلنے کے لیے بالکل جو ہے وہ تیار نہیں ہے۔ ملکی حالات آپ کے سامنے ہیں، ایک طرف سموگ نے پورے پنجاب کو گھیر رکھا ہے، ساتھ ہی 24 نومبر کے لیے 8-9 دن باقی ہیں، اور حکومت کی یہ پالیسی ہے کہ وہ نیکسٹ تھرسڈے سے، یعنی سنڈے کو 24 کو ہے، اور حکومت جو ہے وہ 21 کے بعد سے جو ہے وہ پورے ملک کو بند کرنے کا پلان رکھتی ہے، موٹر وے کو بند رکھا جائے گا، جی ٹی روڈ کو بند کر لیا جائے گا، اب ویسے ہی سموگ کی وجہ سے بہت سے معاملات ہیں، بزنس بند ہے، اسکول بند ہے، تو حکومت یہ سمجھتی ہے کہ شاید ان کے لیے آسانی، لیکن دوسری طرف حکمت عملی یہ ہے کہ وہ پہلے ہی لوگ آ کے اگر وہ کے پی کے میں داخل ہو جائیں گے یا نزدیک کہیں پہنچ جائیں گے تو پھر کیا معاملہ ہوگا، کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ اب آخری یہ پی ٹی آئی کا جو ہے آخری ایک اسٹرانگ قسم کا جو ہے وہ یہ احتجاج ہوگا، جس کے بعد جو ہے وہ چیزیں دیکھی جائیں گی، ابھی تک یہ اتنا ہی۔